नाज़रीन, चीन ने हाल ही में फिलिपाइन को ताइवान के मसले पर अमेरिका का साथ देने पर सख्त तनकीद का निशाना बनाया है। चीन की वजारत खारजा ने मनीला को खबरदार किया है कि वो इस मामले में आग से ना खेले। चीन की यह तनकीद इस पस मंजर में सामने आई है जब फिलिपाइन के सदर फर्डिनेंडो मार्कोस जूनियर ने कहा था कि ताइवान के जोग्राफियाई कुर्बत और वहां फिलिपाइनियों की बड़ी तादाद के पेश नज़र अगर चीन और अमेरिका के दरमियान जंग छिड़ती है तो फिलिपाइन भी इसका हिस्सा बन जाएगा। चीन के लिए यह बयान निहायत तशवीश का बायस बन रहा है क्योंकि इसमें ना सिर्फ ताइवान के मामले में फिलिपाइन की पोजीशन का जिक्र है बल्कि अमेरिका के साथ इसके मुमकिन इत्तेहादी बनने का भी इशारा है। चीन का मौक़िफ़ यह है कि ताइवान उसका अटूट अंग है और इस मामले में किसी भी किस्म की गैर मुल्की मुदाखलत, खास तौर पर अमेरिका की हिमायत से चीन के अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी के मुतरादिफ है। चीन का कहना है कि यह सब कुछ सिर्फ इसके दाखिली अमूर है और इस पर किसी दूसरे मुल्क को राय देना या मुदाखलत करने का कोई हक नहीं है। चीन के मुताबिक अगर फिलिपाइन ने अमेरिका के साथ ताउन करने की कोशिश की तो ये इस बात की तरफ इशारा करेगा कि वो आग से खेलने के मुतरादिफ काम कर रहा है। इससे ना सिर्फ चीन की सलामती के मफादात को खतरा पहुंचेगा बल्कि पूरे खित्ते में अदम इस्तेहकाम भी बढ़ जाएगा। चीन की वजारत खारजा ने यह भी वाज़ेह किया है कि फिलिपाइन को इस बात का एहतराम करना चाहिए कि चीन का मौक़िफ़ ताइवान के मामले पर आलमी सतह पर एक मयारी पॉलिसी के तौर पर तस्लीम किया गया है। चीन ने फिलिपाइन को यह भी याद दिलाया कि वन चाइना पॉलिसी की खिलाफ वर्जी की कोई गुंजाइश नहीं है। इस पॉलिसी के तहत चीन का मौक़िफ़ यह है कि दुनिया भर के ममालिक को ताइवान को चीन का हिस्सा तस्लीम करना चाहिए। इसलिए अगर फिलिपाइन ताइवान के हवाले से अमेरिका के साथ खड़ा होता है तो ये चीन के लिए एक संगीन चैलेंज बन सकता है। फिलिपाइन के सदर मार्कोस ने जो बयान दिया है उससे चीन के साथ उसके ताल्लुकात मजीद पेचीदा हो गए हैं। मार्कोस के इस बयान में यह बात कि फिलिपाइन ताइवान के मसले पर अमेरिका का साथ देगा चीन के लिए वाज़ेह तौर पर एक चैलेंज की सूरत में उभरा है। चीन का कहना है कि इसका रद्दअमल इंतहाई ज़रूरी है क्योंकि फिलिपाइन ने इस बयान के जरिए ना सिर्फ चीन के मफादात को चैलेंज किया बल्कि इलाकाई अमन और इस्तेहकाम को भी खतरे में डाला है। चीन ने फिलिपाइन को यह भी खबरदार किया कि उसका अमेरिका के साथ ताउन चीन के लिए इंतहाई नाकाबिल कबूल होगा और इससे दोनों मालिक के दरमियान ताल्लुकात मजीद कशीदा हो जाएंगे। ये सूरत हाल इस बात की अक्कासी करती है कि चीन और फिलिपाइन के ताल्लुकात में कशीदगी बढ़ रही है। इसकी बुनियादी वजह दोनों मालिक के दरमियान बहराए जनूबी चीन पर होने वाली इलाकाई तनाज़ात हैं। फिलिपाइन चीन के साथ इस इलाके में अपनी साहिली हदूद और कुदरती वसाइल पर कब्जा जमाना चाहता है जबकि चीन ने इस पूरे इलाके पर अपने हकूक का दावा किया हुआ है। चीन का मौक़िफ़ यह है कि बहराए जनूबी चीन के ज़्यादातर हिस्से पर उसका तारीखी हक है और इसे इस इलाके में किसी दूसरे मुल्क की मुदाखलत को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ये कशीदगी सिर्फ चीन और फिलिपाइन तक महदूद नहीं है। अमेरिका ने भी इस मामले में फिलिपाइन का साथ देने की यकीन दहानी कराई है। अमेरिका का कहना है कि वो किसी भी तनाज़े की सूरत में फिलिपाइन के दिफा के लिए तैयार है। अमेरिका और फिलिपाइन के दरमियान एक दिफाई मुआहिदा है जिसके तहत दोनों ममालिक एक दूसरे के दिफा के जिम्मेदार हैं। इस मुआहिदे के तहत अमेरिका फिलिपाइन की मदद करेगा अगर उस पर हमला होता है या उसके साथ कोई जारियत की जाती है। चीन के लिए ये सूरत हाल नहायत पेचीदा है क्योंकि इसे अमेरिका के साथ ताल्लुकात की नौइयत को भी देखना पड़ता है। अमेरिका और चीन के ताल्लुकात पहले ही तिजारती जंग और आलमी सतह पर ताकत की कशमकश की वजह से कशीदा है। चीन के लिए यह बात ज़रूरी है कि वह अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करे और अमेरिका के साथ किसी भी किस्म के झगड़े में ना फंसे। अगर अमेरिका फिलिपाइन की हिमायत करता है और उसके साथ किसी भी तनाज़े में शरीक होता है तो यह चीन के लिए एक बड़े बहरान का सबब बन सकता है। चीन ने इस बात पर जोर दिया है कि ताइवान के मामले में उसका मौक़िफ़ इंतहाई वाज़ेह है और किसी भी गैर मुल्की मुदाखलत को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। चीन का कहना है कि ताइवान को वापस चीन का हिस्सा बनाना उसकी बुनियादी कौमी तरजीह है और उसके लिए वो हर मुमकिन इक़दाम उठाएगा। चीन ने हालिया बरसों में ताइवान के हवाले से अपनी फ़ौजी तैयारियों को भी बढ़ाया है और इस बात को वाज़ेह किया है कि वो ताइवान की आज़ादी को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेगा। अगर फिलिपाइन अमेरिका के साथ मिलकर ताइवान के मामले में चीन के खिलाफ कोई कदम उठाता है तो ये ना सिर्फ दोनों मालिक के ताल्लुकात में कशीदगी का बायस बनेगा बल्कि पूरे खित्ते में ताकत के तवाज़ुन को भी मुतासर करेगा। चीन ने फिलिपाइन को एक और बात याद दिलाई है कि उसे अपने कौमी मफादात को जहन में रखते हुए इस मामले को समझना चाहिए। चीन का मौक़िफ़ यह है कि फिलिपाइन को यह फैसला करना है कि वो अपने मफादात की हिफाजत करता है या फिर एक ऐसी बड़ी ताकत के साथ ताल्लुकात कायम करता है जो उसे अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करे। चीन का यह भी कहना है कि अमेरिका फिलिपाइन को अपने मफादात के लिए इस्तेमाल कर रहा है और अगर फिलिपाइन ने अमेरिका के साथ ताउन किया तो उसका नुकसान खुद फिलिपाइन को ही होगा। चीन की तरफ से यह इंतबाह इस बात की तरफ इशारा करता है कि वो ताइवान के मसले पर किसी भी किस्म की गैर मुल्की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेगा। चीन का मौक़िफ़ यह है कि ताइवान की आज़ादी का सवाल सिर्फ चीन का मसला है और इस पर किसी भी गैर मुल्की ताकत का असर रसूख नहीं होना चाहिए। चीन ने फिलिपाइन को यह भी कहा है कि इसके लिए बेहतर यह है कि वो ताइवान के मसले में गैर जानिबदार रहे और चीन के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत ना करे। चीन का यह मौक़िफ़ इस बात की अक्कासी करता है कि इसकी खारजा पॉलिसी में ताइवान की अहमियत किस हद तक ज़्यादा है। चीन के लिए ताइवान का मसला सिर्फ एक जोग्राफियाई तनाज़ा नहीं है
بلکہ یہ ایک قومی اور سیاسی حیثیت کا معاملہ ہے جس پر چین کسی بھی صورت میں سودے بازی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کے برعکس امریکہ اور فلپائن کا موقف ہے کہ تائیوان کی آزادی کا عالمی مسئلہ ہے اور اس پر چین کے یک طرفہ دعوے کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا۔ چین کا موقف اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ وہ تائیوان کے معاملے پر اپنے موقف میں کسی بھی قسم کی لچک دکھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ چین نے فلپائن کو بھی خبردار کیا ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ مل کر چین کے مفادات کے خلاف اقدامات کرنے سے باز رہے۔ چین نے اس موقع پر فلپائن کو یہ مشورہ دیا ہے کہ وہ عالمی سیاست میں اپنی پوزیشن کو بہتر بنانے کے لیے اس نوعیت کی سرگرمیوں سے گریز کرے جو دونوں ممالک کے درمیان تعلقات میں مزید پیچیدگی پیدا کر سکتی ہے۔ تو اس تمام صورتحال کے حوالے سے ہم پہلے جہاں پر دیکھتے تھے کہ تائیوان اور چائنا کا جو معاملہ چل رہا ہے اس کے اندر خصوصی طور پر جو سب سے مین کردار ادا کر رہا ہے وہ امریکہ کردار ادا کر رہا ہے، کیونکہ ایک طرف چائنا کھڑا ہے تو دوسری طرف امریکہ کھڑا ہے، اور یہی وہ بات ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ ایک ہلکی سی چنگاری ورلڈ وار 3 کا آغاز کر سکتی ہے، کیونکہ نہ صرف امریکہ انگیج ہے چائنا کے ساتھ تائیوان میں، بلکہ امریکہ انگیج ہے رشیا کے ساتھ، جو نیوکلیر وار کی باتیں ہوئی اور اس کے بعد پھر دونوں ممالک کے بحری بیڑوں کو ایکٹیو کر دیا گیا، اور ان بحری بیڑوں کو جو کہ نیوکلیر ہتھیار اپنے ساتھ رکھتے ہیں یا جو داغ سکتے ہیں۔ اب اس سچویشن کے اندر جہاں پر پہلے پاکستان اور انڈیا اور پھر ایران اور اسرائیل اور اس کے بعد پھر ہم نے اور بھی ممالک کے اندر کچھ کشیدگیاں دیکھی، تو اب ایک بڑی کشیدگی کی طرف اگر بڑھ جاتے ہیں، اور تائیوان ایک ایسا معاملہ ہے جس پر اگر کسی نے بھی مداخلت کی تو چائنا اس کے خلاف بھرپور کارروائی کرے گا، اور اگر چائنا کسی جنگ کے اندر آتا ہے تو رشیا خود یوکرین کی جنگ کے اندر پھنسا ہوا ہے لیکن وہ بھرپور جتنا ساتھ دے سکتا ہے دے گا۔ اب اس کے اندر ایک اور پلیئر آ رہا ہے، پہلے جو اس گراؤنڈ کے اندر پلیئر موجود نہیں تھا یا اس پلینگ ٹیم کے اندر پلیئر موجود نہیں تھا، وہ انڈیا تھا۔ وہ انڈیا دوسرے بلاک کے اندر تھا جہاں پر امریکہ نے اس کو واچ ڈاگ کی طرح اس خطے کے اندر اپنے پاس رکھا ہوا تھا، لیکن اب چائنا اور انڈیا قریب ہوتے جا رہے ہیں، اور اس کی بنیادی وجہ ٹیرف وار ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ نے شروع کی، اور انڈیا آلریڈی رشیا کے قریب ہے۔ تو اگر وہ چائنا، نریندر مودی 7 سالوں کے اندر پہلا دورہ چائنا کا کرتے ہیں اور وہاں پر جا کر وہ چائنیز پریزیڈنٹ سے ملاقات کرتے ہیں، تو یہ ایک نیا ایک بلاک کے اندر ایک نئی شمولیت ہو جائے گی، اور اس سے امریکہ مزید جو ہے وہ اپنے آپ کو یہ سوچنے اور دیکھنے پر مجبور ہو جائے گا کہ اب آیا اس نے کیا کرنا ہے، کیونکہ اس کا ایک اہم اتحادی یہاں سے نکل چکا ہے۔ لیکن ویسے یہ تو ایک اہم موقع ہے انڈیا کے پاس بھی کہ وہ ایک اچھی بارگین کر سکتا ہے دونوں سائڈ پر۔ اب دیکھنا یہ کہ اس معاملے کا بنتا کیا ہے، لیکن جو حالیہ معاملہ اس وقت چل رہا ہے اس کے اندر اگر کچھ بھی امریکہ پہ تو کوئی ٹرسٹ کر نہیں سکتا، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان اور انڈیا کی جب وار 1971 کی ہوئی تو پاکستان نے امریکہ پر ٹرسٹ کیا تھا، اور امریکہ نے کہا تھا کہ ایک بحری بیڑا آ رہا ہے جو ہے وہ بنگلہ دیش کے حوالے سے، اور وہ بحری بیڑا نہیں آیا۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا آپ نے دیکھا، بنگلہ دیش علیحدہ ہو گیا اور ہمیں سپورٹ نہیں ملی وہاں سے امریکہ سے۔ اسی طرح انڈیا پاکستان کی اب جو حالیہ جنگ ہوئی تو انڈیا کو بڑی امیدیں تھیں امریکہ سے، لیکن وہاں پر بھی ایسا کچھ نہیں ہوا۔ پھر جب اسرائیل کی اور ایران کی جنگ ہوئی تو اسرائیل یہ چاہتا تھا کہ براہ راست ایک طویل جنگ کے اندر امریکہ ملوث ہو جائے، لیکن امریکہ نے یا ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ سمجھداری دکھائی کہ وہ صرف چند منٹ کے لیے ایرانی حدود کے اندر داخل ہوتے ہیں، وہاں پر بم گراتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ دس وار از فنشڈ، کیونکہ وہ طویل جنگ کے اندر نہیں آنا چاہتے۔ تو اس سے تائیوان کو یہ سوچنا ہوگا کہ اگر مشکل وقت آئے تو کیا آیا امریکہ وہاں پر اس کے ساتھ اسلحے کے ساتھ یا کھڑا ہوگا یا نہیں کھڑا ہوگا، کیونکہ ان سب جنگوں میں سب سے پہلی جنگ یوکرین کی شروع ہوئی تھی، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پر اسلحہ تو پرووائڈ کیا جا رہا ہے، لیکن رشیا پر کوئی پریشر امریکہ نہیں بلڈ کر پایا کہ وہ جو جنگ اتنے عرصے سے چل رہی ہے اس کو روک سکے۔ تقریباً 4 سے 5 سال ہو گئے ہیں اب اس بات کو، یا 3 سے 4 سال جنگ کو ہو چکے ہیں، تو ابھی تک کوئی پریشر نہیں بلڈ کر پایا، نہ یورپ بلڈ کر پایا ہے، نہ امریکہ بلڈ کر پایا ہے رشیا پر۔ تو آیا تائیوان پہ جب معاملات خراب ہوتے ہیں تو کیا امریکہ وہاں پر آئے گا یا نہیں آئے گا، یہ تائیوان کو ضرور سوچنا ہوگا۔ اور پھر چائنا خاص طور پر اس خطے کے اندر سب ممالک کو اتحاد کے ساتھ لے کر چل رہا ہے، تو وہ جو اتحاد ہے وہ امریکہ کو بہت بڑا ڈیمیج دے گا اگر اس طرح کے معاملات کسی جنگ کی طرف جاتے ہیں۔ تو آپ اپنی رائے سے کمنٹ سیکشن میں آگاہ کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔